बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल। की हाल है तो आडा जी सबनू वड्डा वड्डा वेलकम है जी। आज है जी संडे का दिन और संडे के दिन बन रहा है जी ब्रेकफास्ट और बना रहे हैं जी मेरे हस्बैंड, जी हाँ। और हम लोग बना रहे जी ऑमलेट। आज ऑमलेट और पराठा खाने का बड़ा मन हो रहा था कि भाई चलो भाई ऑमलेट बनाया जाए। तो हमारे यहाँ ऑमलेट में भी वैरायटी है, किसी को प्याज टमाटर कम, किसी को प्याज टमाटर ज़्यादा, किसी को हरी मिर्चें ज़्यादा, वो मैं हूँ, और किसी को मिर्चें नहीं, सिर्फ ऑमलेट सादा सा। तो ये सारी नाश्ते की तैयारी हो रही है और इसको फटाफट नाश्ता बन रहा है। और क्या होने वाला है, और भाई मैं आज हलीम बनाने की कोशिश करूँगी क्योंकि कल हमारे मेहमान हैं। कल इस वजह से जो है मैं हलीम बना रही हूँ। तो हलीम के साथ क्या हुआ वो भी आप देखते चलिए कि आज मेरे साथ क्या क्या हो रहा था। इस वीडियो में आपको बहुत कुछ देखने को मिलने वाला है। और जी बहुत सारे बातें करनी है। कुकिंग विद शबाना रिलेट मुझसे एक सवाल किया गया। जैसा कि आपको जानते हैं, आप लोग सबको पता है कि मेरी कुछ वीडियोस हैं जो कि वायरल हुई हैं, उनकी पर जो बनाई थी। असल में वायरल तो वो लोग भी हुए, उनके भी सब्सक्राइबर आप चेक कर सकते हैं कि किस कदर बढ़ गए हैं। और ख़ास तौर पर जो उनकी चमचियाँ थी उनके तो माशाल्लाह भाई क्या कहना है, बल्ले भाई बल्ले हो गई है। तो फ़ायदा तो किसको हुआ ये देखें। फिर आप कहते हैं कि आपने शोहरत हासिल करने के लिए उनका नाम लिया। तो यार शोहरत मुझे क्या मिली? मुझे तो कोई इतनी शोहरत नहीं मिली। हाँ, जिनको मिली आप उनको देखें भाई, जिन्होंने फ़ायदा उठाया। हमने तो कुछ ना किया। तो बात सारी यहीं पर ही आगे ख़त्म नहीं होती। अभी बात बहुत सारी हैं कि लोग कहते हैं कि भाई वो बहुत अच्छी हैं। तो यार कुकिंग विद शबाना वाकई बहुत अच्छी हैं। अंबरनाज बहुत अच्छी है, गुड़िया बहुत अच्छी है। मैंने कब बुराई की है? मैंने किस वीडियो में कहा कि वो लोग बुरे हैं? मैंने कभी किसी वीडियो में भी है उनकी बुराई नहीं की है। तो इस बात को क्लियर कर लीजिए। और मैं चाहती हूँ कि मैं इस मुद्दे पे बार बार बात मत करूँ, मगर आप लोग जो तरफ से कमेंट्स आते हैं ना, जब बहुत सारे कमेंट्स एक जैसे आ जाते हैं तो फिर मुझे ज़ाहिर है लाजमन रिप्लाई करना पड़ता है, ठीक है। और बाकी कल किसी ने मुझसे पूछा कि भाई जिस तरह वो लोग जो है, कुछ लोग शोहरत के बाद जो है वो कैमरे के आगे आ जाते, तो क्या आप भी ऐसे करने लगी? तो मैंने कहा फ़िलहाल तो मेरा कोई इरादा नहीं है। आगे भाई पता नहीं क्या हो, मैं कुछ कह नहीं सकती, मगर मेरा तो यही प्रॉमिस है कि मैं कैमरे के आगे काम नहीं करूँगी। इसलिए नहीं कि कैमरे के आगे आके काम करना बुरा है या बुरी बात है। मैं ये भी नहीं समझती कि कैमरे के आगे आके काम करना बुरी बात है, बिल्कुल भी नहीं बुरी बात है। इसमें कोई मुजायका नहीं है। हाँ, अगर आप पूरे प्रॉपर लिबास में हैं, हिजाब में हैं, तो आप कुछ भी करें, कहीं पे भी करें, न्यूज़ पढ़ें, ड्रामे करें, कुछ भी करें, अगर आप प्रॉपर हिजाब में हो तो कर सकते हैं। इस्लाम शरीयत आपको मना नहीं करती, शरीयत आपको रोकती नहीं है कि आप पर्दा जो है वो तर्क करके कुछ भी करो। तो कुछ चीज़ों की जो है ना बाउंड्री बना दी इस्लाम ने। अब हमारा ये कहना है कि अगर हमने तरक्की करना तो हमें पर्दे में रह के हम तरक्की नहीं कर सकते, ऐसा नहीं है। अच्छा, जो ये जा रहा है ना जैम, ये मैंने खुद बनाया था, आलू बुखारे का जैम है, और देखो 2 महीने हो चुके हैं और ये वैसे ही फ्रेश है जैसे पहले दिन था। तो इसकी रेसिपी आपको चैनल पर मिलेगी, तो इसको ज़रूर देख लेना है। तो अब मैं बात कर रही हूँ देखिए शरीयत की। अब हम लोग कहते हैं कि इस्लाम जो है ना, इस्लाम जो है वो हमारे लिए सिर्फ पर्दा कहता है और हमें छुपा के रखता है। ऐसा नहीं है। इस्लाम ने ये नहीं कहा है कि आप कोई काम नहीं कर सकते, आप डॉक्टर नहीं बन सकते, आप इंजीनियर नहीं बन सकते, आप पायलट नहीं बन सकते, आप कोई अच्छी जो है वो उस्तानी या टीचर नहीं बन सकते। आप सब कुछ बन सकते हैं, मगर एक हुदूद में, एक प्रॉपर ड्रेस जो इस्लाम ने बताया उसके अंदर, एक पर्दा जो इस्लाम ने बताया है ना उसके अंदर रह के आप हर काम कर सकते हैं। अच्छा भाई, अभी रिसेंटली जो 2 वाक़यात हुए ना 14 अगस्त वाले दिन, एक तो वो लड़की वाला मामला हुआ, टिकटॉकर जो है आयशा इकराम। अच्छा, उसके साथ एक और वाक़या भी, एक और वीडियो भी है जो आजकल बहुत ज़्यादा वायरल हो रही है, मंजर आम पर आ रही है। वो आप लोगों ने भी शायद देखा, जो कि चिंची है, चिंची के अंदर 2 ख़वातीन जा रही हैं, नॉर्मली जैसे जाती हैं। 14 अगस्त का दिन है, तो बाइक वाला एक आता है और एक अजीब सी हरकत करके चला जाता है। वो बेचारी लड़की हक्का बक्का जाती है। फिर दूसरी वाली लड़की अपने आप को बचाने के लिए जो है ना वो चप्पल लेकर बैठ जाती है कि अब अगर इसने हरकत की तो मैं चप्पल से इसकी पिटाई करूँगी। और लड़के होटिंग कर रहे हैं, बदतमीज़ी कर रहे हैं, बाजे बजा रहे। यार वो तो टिकटॉकर नहीं थी ना, वो तो उन्होंने तो आप लोगों को नहीं बुलाया था, वो तो अपना जश्न आज़ादी मना रही थी। अब उस पर भी काफ़ी लोगों ने कहा आप उनकी ड्रेसिंग देखें लड़कियों की। तो यार ड्रेसिंग होगी तो क्या लड़कों को ये किसने हक दिया है कि जाके आप किसी भी लड़की की जो है वो दुपट्टा खींचे या उसके साथ कोई भी गंदी हरकत करे? ये कहाँ से आपको दिया है? मामला सारा क्या है ना, इस्लाम से दूरी। हम लोग हो गए इस्लाम से दूर। अच्छा, यहाँ मैं इस्लाम बना रही हूँ, हलीम की तैयारी कर रही, साथ साथ आप ये भी देखते जाएं, ठीक है। डब्बे वाली हलीम बना रही हूँ। हम लोग इस्लाम से दूर हो गए। हमने कुरान तो पढ़ा है, मगर कुरान को हमने उसका तर्जुमा नहीं पढ़ते। हम ये नहीं देखते कि कुरान के अंदर अल्लाह पाक हमसे क्या फरमा रहे हैं। हम अरबी तो पढ़ते हैं, मगर हम अपने बच्चों को और ख़ुद जो है वो उसका तर्जुमा नहीं पढ़ते। हमने इस्लाम को सिर्फ जो है ना, कुरान को सिर्फ एक थोड़ा सा जो भी सूरतें वगैरह ख़त्म करना है, बस हमारा होता है कि हमने इस कुरान को ख़त्म करना है। कुरान को ख़त्म मत करें, दिन में कम से कम 2 आयत पढ़ें, मगर तर्जुमे के साथ पढ़ें, तफसीर के साथ पढ़ें कि अल्लाह पाक क्या कह रहा है।
اگر ہم خواتین، صرف خواتین کا فرض نہیں ہے، صرف ماؤں کا فرض نہیں ہے کہ اپنے بچوں کی تربیت کریں، یار اس میں باپ کا بھی رول ہوتا ہے، ہمارے فادر جو ہوتے ہیں نا گھر کے، ان کا بھی رول ہوتا ہے، بچے ان کو بھی دیکھتے ہیں، وہ بھی اسی گھر میں رہتے ہیں، مگر انفارچونیٹلی ہماری فیملیز میں کیا ہوتا ہے، صرف ماں ہے تربیت کرنے والی، بچہ اچھا نکل جاتا ہے تو بھائی باپ نے کیا ہے، برا نکلتا ہے تو بھائی ماں کی تربیت تھی، تو باپ کی بھی تو ہاتھ ہونا چاہیے نا، دونوں کو مل کے چلنا چاہیے۔ تو ہوتا یہ ہے کہ ابھی ہم لوگ جو ہے اپنے بچوں کو اسلام سے دور لے گئے ہیں، ہم نے بچوں کو موبائل لے کر دے دی، ہم نے لیپ ٹاپ لے کر دے دی، ہم نے ان کو یہ بتایا ہی نہیں ہے کہ بیٹا روڈ پر چلنے والی ماں بہن بھلے جیسے بھی حلیے میں ہو، جس طرح بھی ہو، وہ اس کا حالت اس کو اس کی جزا و سزا ملے گی۔ آپ نہیں کر سکتے اس طرح کہ آپ اس کے ساتھ بدتمیزی کریں یا آپ اس کے ساتھ کوئی، آپ کو شریعت، آپ کو اسلام یہ نہیں کہتا کہ آپ اپنی جو ہے وہ حدود کو کراس کریں۔ پھر قرآن میں ایک آیت آتی ہے کہ جس میں اللہ پاک فرماتے ہیں کہ اے پردے دار عورتوں، اے مومن عورتوں، اپنی جو ہے وہ پردے کی حفاظت کرو، تو اسی کے نیچے جو ہے وہ مردوں کے لیے بھی ہے کہ اے پاک مردوں، اے مومن مردوں، اپنی نظروں کو نیچی رکھو۔ تو یہ ہم اپنے بچوں کو کہاں بتاتے ہیں، ہم اپنے بچوں کو کہاں یہ ساری درس دیتے ہیں؟ اچھا جی، تو آج تھوڑی سی زیادہ باتیں ہو گئیں یار، آج سنڈے کا بھی دن ہے اور کام والی بھی نہیں آئی ہے، تو میں کام بھی ساتھ ساتھ کر رہی ہوں۔ بس یہ چیزیں ہیں کہ یار کم سے کم اپنی بچوں پہ نظر رکھیں کہ کیا کر رہے ہیں کیا نہیں کر رہے ہیں، یہ دیکھنا بہت ضروری ہے۔ اچھا، حلیم کا جو ڈبہ لائی تھی نا، تو میں نے چڑھائی حلیم 1-1:30 بجے کے قریب، میں نے سوچا جھٹپٹ حلیم ہے، وہ جو پسی ہوئی آتی ہے نا پاؤڈر فارم میں نے کہا شاید وہ ہے، مگر بھائی یہ دانے دار نکل گئے، تو میں نے اس کو آدھا 1 گھنٹہ بھگویا۔ اب آپ کو پتہ ہے کہ اس اناج کو کم سے کم پوری رات جو ہے بھگونا پڑتا، نہیں تو 4-6 گھنٹے تو ضرور۔ تو اب مجھے اصل میں کام کرنا تھا، صبح سے ہی کام کر رہی تھی، تو ابھی یہاں پر اس کو پیس رہی ہوں، اور یہ کام مجھے سب سے زیادہ برا لگتا ہے کیونکہ اس طرح پستا نہیں ہے یہ، ٹھیک ہے۔ تو حلیم جو ہے بہت لیٹ ہو گئی، 3 بج گئے، میری حلیم جو ہے وہ تیار ہونے کا نام ہی نہیں لے رہی تھی۔ بڑا مشکل ہو گیا تھا آج کا دن میرے لیے نا اس حلیم کو کمپلیٹ کرنا، اور ظاہر سی بات ہے حلیم کو بعد میں گوٹا نہ لگاؤ تو کہاں گھٹتا ہے، تو حلیم کوئی اتنی خاص نہیں بنی جتنی میں بنانے کی کوشش کر رہی تھی۔ یہاں پہ میں نے چکن کی یخنی نکال لی ہے، چکن نکال لی ہے، اس کے ریشے کروں گی، ہڈیاں الگ کروں گی، اور اس کے اندر میں نے کیا کیا ڈالا تھا، پیاز ڈالی تھی براؤن، 1 پیاز ڈالی تھی، آپ چاہیں تو 1 پیاز فرائی کر کے بھگار ڈالیں گے۔ بھگار کیا ہوتی ہے، براؤن پیاز کریں گے، اس کے اندر ادرک لہسن کا پیسٹ ڈالیں گے، بریانی کے ساتھ جو مسالہ، وہ حلیم کے ساتھ جو ساشے ملتا ہے وہ سب ڈالیں گے، سب کو آتی ہے پکانا، ٹھیک ہے۔ میں نے بھی اب اناج اس کے اندر ڈال دیا، اور وہ جو گوشت تھا وہ بھی ڈال دیا، اور دیکھ رہے ہو وہی حال ہوا نا کہ صحیح سے جو ہے وہ گھٹ نہیں رہی ہے۔ تو بس یہ بن گئی، مگر ٹیسٹ وائز بہت مزے کی تھی، بہت زیادہ گھٹی نہیں تھی مگر پک گئی تھی اچھی طریقے سے۔ 3-3:30 بجے مجھے حلیم ملی تھی۔ اچھا، تو یہ ساری باتیں تھی جو میں نے کرنی تھی۔ باقی آپ میں سے اگر کسی کو بھی اس قسم کی کچھ بھی لگتا ہے نا کہ یار دیکھو یہ ہمارے معاشرے میں ہو رہا ہے، یہ معاشرے میں نہیں ہو رہا، ہم کسی کو بول کے سدھار سکتے تو یہ غلطی ہے، ہم کسی کو بول کے نہیں سدھار سکتے، یہ ایک نظام اللہ ہے۔ جب تک ہم اللہ کی بتائی ہوئی چیزوں کے قریب نہیں ہوں گے نا، ہم نہیں کر سکتے کوئی بھی چیز۔ تو ہمیں نہیں ہے کسی کو پہ بھی حق ہے کسی کے بھی پردے کو اور اس کو چیزوں کو لے کر بات کی جائے، تو اس لیے میں ان سب ٹاپکس پہ بات نہیں کرنا چاہتی۔ اور یہاں کیا کر رہی ہوں میں، یہاں یہ کر رہی ہوں یار کہ حلیم کو ہو گئی بہت دیر، اور میاں صاحب جو ہے وہ بھوک کے نعرے لگانے شروع ہو گئے، کیا بھوک لگ رہی ہے، تو میں نے کہا چلو پھر آملیٹ بنا کے دیتے ہیں ان کو۔ تو میں نے پھر جو ہے وہ انڈے لے آئی ہوں اور آملیٹ بنا دیا۔ میں نے کہا کیا کروں بتاؤ، آج بہت لیٹ ہو گئی میں۔ حلیم جی الحمدللہ بن گئی، آپ دیکھ سکتے ہیں ابھی اس میں گوٹے کی کمی ہے مگر گوٹا نہیں لگا سکی۔ چینل کو شاٹ آؤٹ دے رہی ہوں جی، یہ والا چینل ہے جی امیمہ کا، تو آپ نے اس کو ضرور جو ہے وہ سبسکرائب کرنا ہے، ویڈیو کو دیکھنی ہے، فل واچ کرنی ہے، اور ان کو سپورٹ کرنا ہے، سبسکرائب کرنا ہے ان کے چینل کو۔ حلیم تیار ہو چکی ہے اور میں کھا رہی ہوں حلیم روٹی، اور آپ سے لوں گی میں اجازت، اور اپنا رکھیے گا بہت سارا خیال، اور چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا اگر آپ